बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाजरीन को एजाज बाबू खान का अस्सलाम वालेकुम। 12वीं जमात के वो तलबा जो कराची बोर्ड से इस साल यानी 2023 में 12वीं जमात का इम्तिहान दे रहे हैं, उनके लिए एक अहम वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। हाल ही में कराची बोर्ड ने 2023 के लिए नए मॉडल पेपर जारी किए हैं, जिनमें शामिल उर्दू लाजमी का पर्चा भी पेश किया गया है। मॉडल पेपर के मुताबिक 20% कसीरुल इंतखाबी सवालात यानी हिस्सा अलिफ, हिस्सा बे 40% नंबर्स पर यानी 40 नंबर्स पर, और हिस्सा जीम भी 40 नंबर्स पर मुश्तमिल है। इस मॉडल पेपर में शामिल सवालात और इन सवालात की तैयारी करने के लिए अहम मौज़ूआत के हवाले से आज इस वीडियो में हम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। तो आइए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। मॉडल पेपर के तमाम सवालात और उससे मुतल्लिका अहम मौज़ूआत की तफसीलात भी साथ साथ आपके सामने पेश की जाएगी। 12वीं जमात का उर्दू लाजमी का पर्चा 3 हिस्सों पर मुश्तमिल होगा। पहला हिस्सा हिस्सा अलिफ कसीरुल इंतखाबी सवालात पर मुश्तमिल होगा, जिसमें 20 कसीरुल इंतखाबी यानी MCQs होंगे। हर MCQs का 1 नंबर है। इन 20 MCQs में से 10 MCQs हिस्सा नस्र और 10 हिस्सा नज़्म से शामिल किए जाएंगे। इस सवाल की तैयारी के लिए आप तमाम तलबा अपनी किताब की फ़हरिस्त से ख़ास तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। फ़हरिस्त में शामिल तमाम मज़ामीन, उनके मुसन्निफ़ीन और वो मज़ामीन जिन किताबों से लिए गए हैं, अगर वो बातें अगर आपको याद होती हैं तो उससे काफ़ी हद तक MCQs की तैयारी मुमकिन है। इसी तरह हिस्सा नज़्म में शामिल तमाम नज़्मों, हम्द, नात और गज़लों के शौरा, उनकी तमाम अहम खुसूसियात और अलकाबात के हवाले से अगर आप तफसीलात याद कर लेते हैं तो ये सवाल बआसानी आप हल कर सकते हैं। इस हवाले से भी एक तफसीली वीडियो भी आपके साथ शेयर की जाएगी। हिस्सा बे में 4 सवालात हैं, हर सवाल 10 नंबर का है। हिस्सा बे का पहला सवाल जो सवाल नंबर 2 होता है, उसमें 2 अशार की तशरीह बहवाला शायर पूछी जाती है। इस सवाल में आम तौर पर गज़लों के अशार तशरीह के लिए दिए जाते हैं। इस सवाल की तैयारी के लिए आप 4 अहम शोरा जो निसाब में शामिल हैं, उनकी गज़लों की तैयारी कर लें तो ये सवाल बआसानी हल हो सकता है। उन शोरा में मीर तकी मीर, ख्वाजा मीर दर्द, मोमिन खान मोमिन और मिर्ज़ा गालिब शामिल हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इन 4 शोरा की गज़लों की तशरीहात अगर आप याद कर लेते हैं तो ये सवाल बआसानी हल हो जाएगा। हिस्सा बे का दूसरा सवाल जो सवाल नंबर 3 होता है, उसमें एक इक्तिबास की तशरीह बहवाला सबक और मुसन्निफ पूछी जाती है। ये सवाल भी 10 नंबर का है। इस सवाल में आम तौर पर 2 या 3 पैराग्राफ या इक्तिबास दिए जाते हैं, जिसकी तशरीह बहवाला सबक और मुसन्निफ पूछी जाती है। इस सवाल में यूं तो किसी भी सबक से इक्तिबास दिया जा सकता है, लेकिन आम तौर पर चंद अहम असबाक ऐसे हैं जिनसे ख़ास तौर पर इक्तिबास दिए जाने की उम्मीद होती है। उन असबाक में सैयद सुलेमान नदवी का सबक, सीरत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जामियत, सर सैयद अहमद ख़ान का सबक अज़्म जज़्म, अल्ताफ़ हुसैन हाली का मजमून इस्लाम में गदागरी की मजम्मत ख़ास तौर पर शामिल हैं। इन्हीं असबाक में से इक्तिबास की तशरीहात आने के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। हिस्सा बे का तीसरा सवाल जो सवाल नंबर 4 होता है, वो नज़्म का मरकज़ी ख्याल शायर के तारुफ के साथ पूछा जाता है। ये सवाल ऑप्शनल होता है, इख्तियारी होता है। इस सवाल में मरकज़ी ख्याल के अलावा नज़्म के किसी बंद की तशरीह भी शायर के तारुफ के साथ पूछी जाती है। मेरा मशवरा तलबा के लिए ये है कि वो बंद की तशरीह की बजाय नज़्म का मरकज़ी ख्याल याद कर लें, चूँकि नज़्म का मरकज़ी ख्याल मुख्तसर भी होता है और बआसानी 3 या 4 अहम नज़्मों के मरकज़ी ख्याल याद करके आप इस सवाल का जवाब तहरीर कर सकते हैं। इस सवाल के जवाब के लिए जो 4 अहम नज़में हैं, उनमें नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म असरार कुदरत, एहसान दानिश की नज़्म जश्न बेचारगी, जोश मलिया आबादी की नज़्म शिकस्त जिंदा का ख्वाब और हफीज़ जालंधरी की नज़म हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रुखसती शामिल है। अगर आप इन 4 नज़मों के मरकज़ी ख़याल माँ शायरी का तारुफ याद कर लेते हैं तो ये सवाल भी बआसानी हल हो जाएगा।
حصہ بے کا چوتھا سوال جو سوال نمبر 5 ہوتا ہے، اس میں ایک سبق کا خلاصہ مصنف کے تعارف کے ساتھ لکھوایا جاتا ہے۔ یہ سوال بھی اختیاری یعنی آپشنل ہوتا ہے۔ اس سوال میں سبق کے خلاصے کے علاوہ نصاب میں شامل مشقوں سے سوالات دیے جاتے ہیں، جس میں 5 سوالات کے جواب پوچھے جاتے ہیں۔ اس سوال کی تیاری کے لیے بھی میرا طلباء کو مشورہ ہے کہ وہ اسباق کے خلاصے یاد کرنے کو ترجیح دیں۔ وہ اسباق جن سے خلاصے دیے جاتے ہیں ان میں افسانے یا ڈرامے شامل ہیں۔ اس سوال کی تیاری کے لیے سعادت حسن منٹو کا افسانہ نیا قانون، غلام عباس کا افسانہ مجسمہ، اشفاق احمد کا افسانہ چور اور امتیاز علی تاج کا ڈرامہ آرام و سکون، یہ 4 اسباق اہم ہیں۔ اگر یہ 4 اسباق مصنفین کے تعارف کے ساتھ آپ یاد کر لیتے ہیں تو یہ سوال بھی بآسانی حل ہو جائے گا۔ اس کے بعد حصہ جیم شروع ہوتا ہے۔ حصہ جیم 2 سوالوں پر مشتمل ہے، ہر سوال کے 20 نمبر ہیں۔ حصہ جیم کا پہلا سوال جو سوال نمبر 6 ہوگا، اس میں شاعر کی شاعرانہ خصوصیات اشعار کی مثالوں کے ساتھ پوچھی جاتی ہیں۔ اس سوال کے جواب کے لیے آپ چند اہم شعراء کی تیاری کر سکتے ہیں۔ اس سوال کے لیے جو اہم شعراء ہیں ان میں میر تقی میر، خواجہ میر درد، مرزا غالب اور نذیر اکبر آبادی شامل ہیں۔ ان 4 شعراء کی اگر آپ تیاری کر لیتے ہیں تو یہ سوال بھی بآسانی حل ہو سکتا ہے۔ اس سلسلے میں ایک اور بات یاد رکھنے کی ہے کہ اگر آپ میں سے وہ طلباء جنہوں نے 11ویں جماعت میں میر تقی میر، میر درد یا مرزا غالب کی یا نذیر اکبر آبادی کی تیاری کی ہوئی ہے، اسی تیاری کو آپ دہرا سکتے ہیں اور اسی جواب کو سیکنڈ ایئر میں یعنی 12ویں جماعت میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ 12ویں جماعت کے لیے علیحدہ سے شاعر پر تبصرہ یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح حصہ جیم کا دوسرا سوال جو سوال نمبر 7 ہوتا ہے، اس میں نثر نگار کی نثری خصوصیات پوچھی جاتی ہیں۔ اس سوال کے جواب کے لیے بھی آپ 4 اہم نثر نگار کی نثری خصوصیات یاد کر سکتے ہیں۔ ان نثر نگاروں میں سید سلیمان ندوی، مولوی عبدالحق، سر سید احمد خان اور الطاف حسین حالی شامل ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ اگر ان 4 مصنفین کی نثری خصوصیات آپ یاد کر لیتے ہیں تو یہ سوال بھی بآسانی حل ہو سکتا ہے۔ اس سوال کے اہم مصنفین میں سر سید احمد خان اور الطاف حسین حالی 11ویں جماعت میں بھی شامل تھے۔ ممکن ہے کہ آپ طلباء میں سے کسی نے سر سید احمد خان اور حالی کی نثری خصوصیات 11ویں جماعت میں یاد کی ہوں۔ اگر آپ نے وہ تمام خصوصیات یاد کی ہیں تو انہی خصوصیات کو دہرا کر ان کی تیاری کی جا سکتی ہے۔ اس سوال میں نثری خصوصیات کے علاوہ مضمون لکھنے کا بھی کہا جاتا ہے۔ اگر آپ نثر نگار کی تیاری نہ کر سکیں تو مضمون بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہ سوال بھی 20 نمبرز پر مشتمل ہے۔ 12ویں جماعت میں اردو لازمی کا پرچہ 100 نمبرز پر مشتمل ہوتا ہے۔ اگر آپ اردو کے پرچے کی تیاری اچھی طرح کرتے ہیں اور صحیح املے اور اچھی رائٹنگ کے ساتھ آپ اپنے جوابات امتحانی کاپی میں درج کرتے ہیں تو بہت اچھے نمبرز آنے کی امید ہوگی۔ آج کی ویڈیو میں ماڈل پیپر کے تمام اہم سوالات اور اس سے متعلقہ اہم موضوعات کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ ان تمام موضوعات جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے ہیں، اگر ان کی تیاری آپ نے اچھی طرح کر لی تو یہ پرچہ بآسانی اچھے نمبروں سے پاس کیا جا سکتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ آئندہ ماڈل پیپر میں شامل تمام سوالات کے حوالے سے تفصیلی ویڈیوز لے کر بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ وہ تمام ویڈیوز بھی آپ کی امتحانی تیاری میں مددگار ثابت ہوں گی۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔